जब तुम जान जाओ कि अल्लाह तुम्हारे साथ है तो फिर इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि कौन तुम्हारे खिलाफ है। तुम कर सकते हो, तुम्हें करना भी चाहिए। अगर तुम्हारे अंदर थोड़ा भी जुनून हुआ तो तुम करके दिखाओगे। एक नमाज में अगली नमाज की तौफीक मांगने से बेहतर कोई दुआ नहीं। इज्जत तो सबको चाहिए मगर वापस देना भूल जाते हैं। सिर्फ रब की ज़ात ऐसी है जो माफ़ी मांगने पे ये नहीं पूछता कि गलती क्यों की थी। तहज्जुद का पहला सजदा ही गम का आखिरी सजदा होता है। फ़र्ज़ नमाज के बाद तहज्जुद वो वाहिद नमाज है जो अल्लाह से कुन कहलवाने की ताकत रखती है। उन लोगों का रिश्ता बहुत ख़ास होता है जिनके जज्बात अल्फाज के मुताज ना हों। जानते हो यकीन क्या है? जब इंसान बुरी तरह हार जाए और फिर दिल से आवाज़ आए, कोई बात नहीं, अल्लाह पाक है ना। मुझे कुन फायकून के लफ्ज़ से इश्क है। ज़िंदगी में सारी बातें ही इस पर आकर रुक जाती हैं कि जब अल्लाह कहता है कि हो जा तो बस वो हो जाती है। कुदरत का एक बहुत अनोखा असूल है कि जब आप किसी की जड़ें काटते हैं तो आपके अपने दरख्त पे फल लगना बंद हो जाता है। इल्म का एक कतरा जहालत के समंदर से बेहतर है और अमल का एक कतरा इल्म के समंदर से अफजल है। हमेशा ये इज़हार करें कि आप बिल्कुल ठीक हैं, चाहे ज़िंदगी आपको कितनी ही मुश्किलात में क्यों ना डालें, क्योंकि राज़दारी दूसरों के रहम करने से कई ज़्यादा खूबसूरत है। मतलब बहुत वज़नी होता है। जब निकल जाता है रिश्ते बेवज़न हो जाते हैं। खुश्क रवैया रखने वाला इस दरख्त की माद है जो फूलों और फलों से महरूम हो, ना बैठने वाले को साया दे और ना नज़र डालने वाले को खुशी पहुँचाए। अगर अल्लाह ने आपको किसी की मदद के काबिल बनाया है तो ये आपका कमाल नहीं बल्कि अल्लाह की आप पर रहमत और करम है। आप लोगों के लिए आसानियाँ करें, अल्लाह आपके लिए आसानियाँ फरमाएगा। दूसरों की इज़्ज़त, इनके एहसास, इन पर शफ़क़त और इनसे प्यार ऐसा उधार है जो वापस ज़रूर मिलता है। अपने वही होते हैं जो नाराज़गी के बाद भी आपका ख्याल रखते हैं। ज़िंदगी की हकीकतें नावलों में लिखी हुई दिलकश लाइनों से हमेशा मुख्तलिफ रही हैं। यकीन दोनों सूरतें यकीन की हैं। कोई अल्लाह पाक के लिए सब छोड़ देता है और कोई अल्लाह पाक पर ही सब छोड़ देता है। अल्लाह ने सजदे में बेचैन दिलों की शफा रखी है। सजदा भी इस वक्त कबूल होता है जब सर के साथ साथ दिल भी झुके। कुरान पढ़ने से दिल बदल जाते हैं, दिल पिघल जाते हैं, दिल नरम हो जाते हैं। कुरान दिलों को बदलने की ताकत रखता है और जब दिल बदल जाते हैं तो अल्लाह की मोहब्बत दिल में पैदा हो जाती है। दुआ मांगना कभी मत छोड़ना। हो सकता है जिस चीज़ के लिए आप रोते हों वो आपसे बस एक दुआ की दूरी पर हो। कुछ लोग आपकी ज़ुबान से अदा किए गए लफ्ज़ भी नहीं समझ पाएंगे और कुछ को समझाने के लिए लफ्ज़ों की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। इंसान की याददाश्त चाहे किसी चेहरे को महफूज ना रखे मगर अच्छे और बुरे सलूक को ज़रूर महफूज रखती है। लिहाजा लोगों के साथ ऐसा हुस्न सलूक इख्तियार करें कि जब जब आप किसी को याद आए आपके लिए दिल से दुआ निकले। नमाज को अव्वल वक्त में अदा किया करो। आज आप इसके लिए देर से उठोगे तो कल बरोज़े अशर ये भी आपके पास देर से ही आएगी। मुस्कुराहट तो दुनियादारी है, आंखें सच बोलती हैं। अल्लाह तुम्हें जल्द ही उस तड़प से आज़ाद कर देगा जिसकी तकलीफ़ तुम्हें कहीं चैन नहीं लेने देती। और अल्लाह सुन लेता है अनकही दुआएं भी, फिर कैसे ना सुनेगा जो दुआएं तुमने रो कर मांगी हैं। बाज़ लोग सारी ज़िंदगी सही चीज़ें चुनते चुनते
بس ایک بار غلط چیز کا انتخاب کرتے ہیں اور یہ غلطی ان کی باقی زندگی کا رخ بن جاتی ہے۔ قریب سے آنے والی آواز میں سب سے قریب ترین آواز ضمیر کی ہے، لیکن بہت کم لوگوں کو سنائی دیتی ہے۔ اچھی زندگی گزارنے کا ایک کلیہ یہ بھی ہے کہ جتنی مرضی بڑے عہدے پر پہنچ جاؤ، کسی کو محسوس نہ ہونے پائے کہ تم بڑے ہو۔ خود کو سادہ اور عام رکھو اور سکون رہو گے۔ یاد رکھنا، تمہارا اصل سٹیٹس یہی ہے کہ کوئی تمہارے سامنے بیٹھ کر خود کو حقیر نہ سمجھے۔ دل بڑا رکھیے۔ تنگ دل رہیں گے تو بیمار ہو جائیں گے، اور انسان کی بیماری کی بہت سی وجوہات میں سے ایک اس کی تنگ نظری اور دوسری اوروں کی دل آزاری ہوتی ہے۔ کسی کی تعریف کو دماغ میں اور تنقید کو کبھی دل میں جگہ نہ دیں۔ جب تم مشکلات سے نکل کر آسانیوں میں آ جاؤ تو اس رب کو سجدہ ضرور کرنا جس نے تمہیں گر کے اٹھنا اور کچھ نہ ہونے سے کچھ ہونا سکھایا اور کچھ بنایا بھی۔ اللہ تعالیٰ کی ذات پر مضبوط یقین آپ کی زندگی کے 90% مسائل خود بخود حل کر دیتے ہیں۔ گلے شکوے زندگی سے سکون کو ختم کر دیتے ہیں۔ جو گزر گیا اسے بھول جائیں، جس نے دکھ دیا اسے معاف کر دیں، جس کو معاف نہیں کر پا رہے اس کا معاملہ اللہ پر چھوڑ دیں، یوں آپ پرسکون ہو جائیں گے۔ جو تکلیف پہلے آئی تھی کیا وہ یاد ہے تمہیں؟ وہ کس نے مٹائی تھی؟ اللہ نے۔ تو پریشان نہ ہو، اب بھی وہی تمہارے سارے غم دور کر دے گا کہ تمہیں یاد بھی نہیں رہے گا اپنے غم۔ سب سے بڑا تحفہ جو آپ کسی کو دے سکتے ہیں وہ ہے آپ کا وقت، آپ کی توجہ، آپ کی محبت، آپ کی فکر، آپ کی چاہت، آپ کا احساس، ایک مسکراہٹ اور دل سے کی گئی دعا۔ صبر میں شکوہ نہیں ہوتا، بس خاموشی ہوتی ہے، اور اس خاموشی کا شور صرف اللہ کو سنائی دیتا ہے۔ ماں وہ ہستی ہے جس کی پیشانی پر نور، آنکھوں میں ٹھنڈک، الفاظ میں محبت، آغوش میں دنیا بھر کا سکون، ہاتھوں میں شفقت اور پیروں تلے جنت ہے۔ آہستہ آہستہ انسان دوسروں کو قائل کرنا چھوڑ دیتا ہے۔ شاید ہمیں سمجھ آ جاتی ہے کسی کی کتنی پرواہ کرنی ہے، کسی سے کتنی امید رکھنی ہے اور کسی سے کتنا فاصلہ رکھنا ہے۔ زندگی سب سکھا دیتی ہے۔ زندگی میں لوگوں کا آنا بھی ایک مقصد ہوتا ہے۔ کچھ آپ کو آزمائیں گے، کچھ آپ کو سکھائیں گے، کچھ آپ کا استعمال بھی کریں گے اور کچھ آپ کو جینے کا صحیح مطلب بھی بتائیں گے۔ کچھ اداسیاں کسی کے ساتھ بھی بانٹی نہیں جا سکتی، انہیں خود کے اندر رکھنے میں ہی سکون ہوتا ہے۔ دولت کی نمائش وہی لوگ کرتے ہیں جن کے پاس دولت کے سوا اور کچھ بھی نہیں ہوتا۔ بہت سی باتیں ایسی ہوتی ہیں جن کے جواب میں ہم ٹھیک ہے کے علاوہ کچھ نہیں کہہ سکتے، جبکہ وہ کسی بھی طرح ٹھیک نہیں ہوتی۔ وقت کی تیز رفتار سکھاتی ہے، بتاتی ہے، دکھاتی ہے، منظر بھی، مسافر بھی، اپنے بھی اور پرائے بھی۔ مان رکھنا سیکھیے، زندگی بہت چھوٹی سی ہے، اور کوشش کریں کہ کسی کا مان، اعتماد، اعتبار اور یقین نہ ٹوٹ پائے۔ وقت تو گزر جاتا ہے، لیکن دی ہوئی تلخیوں کے نقش باقی رہ جاتے ہیں۔